प्यारे दोस्तों, सदियों पहले की बात है जब बाबल की सरजमीन जो आज का इराक है एक अजीम सल्तनत का मरकज हुआ करती थी। इस सल्तनत पर नमरूद नाम का एक जालिम और मगरूर बादशाह हुकूमत करता था। नमरूद ना सिर्फ खुद बुत परस्त था बल्कि अपनी रियाया पर भी यही मजहब थूप रखा था। लोग दरख्तों, पत्थरों, सूरज, चांद, अलगर्ज जो चीज नजर आए उसी को खुदा मानकर सजदा करते थे। अल्लाह तालीज़ की वहदानियत को वो यकसर फरामोश कर चुके थे। उसी तारीकी में अल्लाह तालीज़ ने अपनी रोशनी भेजने का इरादा फरमाया। नमरूद के महल में एक माहिर नजूमी था जो सितारों की चालें देखकर मुस्तकबिल के अंदाजे लगाया करता था। एक दिन उसने नमरूद से कहा, ए बादशाह मुअज़्ज़म, मैंने सितारों में एक अजीब बात देखी है। आपकी सल्तनत में एक बच्चा पैदा होने वाला है जो बुत परस्ती को जड़ से उखाड़ फेंकेगा। वो लोगों को एक सच्चे खुदा की तरफ बुलाएगा और यही बच्चा आपकी हुकूमत के ज़वाल का सबब बनेगा। नमरूद का चेहरा गुस्से से सुर्ख हो गया। उसके घमंड को शदीद ठेस पहुंची। उसने फौरन हुक्म जारी किया कि तमाम मर्दों और औरतों को एक दूसरे से जुदा कर दिया जाए ताकि कोई बच्चा पैदा ही न हो, और अगर किसी तरह कोई बच्चा पैदा हो भी जाए तो उसे फौरन कत्ल कर दिया जाए। इस वहशी हुक्म के तहत नाहक हजारों मासूम बच्चों को उनकी माओं की आगोश से छीनकर मौत के घाट उतार दिया गया। कहते हैं 1 लाख से ज्यादा बच्चों को कत्ल किया गया। बाबल का हर कोना, हर गली चीखों, सिसकियों और दुखों से गूंज उठा। लेकिन अल्लाह तालीज़ का फैसला हो चुका था। ऐसे अंधेरे वक्त में एक औरत थी जिसका नाम नूना था। वो नेक दिल, खुदा पर ईमान रखने वाली एक पाकीज़ा खातून थी। उस वक्त वो हामला थी। नमरूद के सख्त हुक्म के बावजूद अल्लाह तालीज़ ने नूना के हमल को छुपा दिया। ना तो उसका पेट बढ़ा और ना कोई निशानी जाहिर हुई। जब विलादत का वक्त करीब आया तो नूना ने रब से दुआ की, ऐ मेरे रब, मेरे बच्चे को अपनी हिफाजत में रखना, मैं उसे तेरे सुपुर्द करती हूँ। नमरूद के जुल्म से बचने के लिए नूना रात के अंधेरे में शहर से दूर एक सुनसान पहाड़ी की तरफ निकल गई। अकेली, डर से कांपती हुई कमजोर सी औरत पहाड़ों के बीच एक गार में जा छुपी। वही गार उसके बच्चे की जाए पैदाइश बनी। नूना ने उस ठंडी तारीख गार में एक रोशन सितारे को जन्म दिया, हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम। विलादत के बाद माँ ने कांपती हुई आवाज में अल्लाह से दुआ की, या अल्लाह, मैं इस बच्चे को तेरे हवाले करती हूँ, तो ही उसका हाफिज, उसका मददगार और उसका रहनुमा बन जा। उसके आंसू उसके रुखसारों पर बहते जा रहे थे। वो अपने बच्चे को प्यार से चूमकर गार के मुंह को पत्थरों से बंद करके वापस लौट गई। अगली सुबह माँ बेकरार होकर दोबारा गार के पास पहुंची। दिल में डर भी था और उम्मीद भी। जब उसने पत्थर हटाया तो हैरानी से उसकी सांसें थम गईं। इसका मासूम बच्चा जिंदा था, मुस्कुरा रहा था और सुभान अल्लाह, वो अपना अंगूठा चूस रहा था और अल्लाह के हुक्म से उससे दूध निकल रहा था। माँ की आंखें आंसुओं से भर गईं, मगर अब ये आंसू खुशी, शुक्र और अल्लाह की कुदरत पर यकीन के थे। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम आम बच्चों की तरह नहीं थे। वो चंद दिनों में महीनों जितना बढ़ जाते और उनकी अक्लो शऊर हर रोज नई रोशनी से जगमगाने लगता। उनकी माँ रोज आती, उन्हें दूध पिलाती, उनसे बातें करती और दीन की बातें सिखाती। वो गुजरे हुए अंबिया और पैगंबरों के किस्से सुनाती और इब्राहीम अलैहिस्सलाम खामोशी से सुनते और सब कुछ दिल में उतार लेते। उनकी परवरिश का हर लम्हा खास था और वो गफा जो दुनिया की नजरों से छुपी हुई थी एक नए दौर की बुनियाद बन रही थी। 13 साल गुजर चुके थे। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अब जवान हो चले थे। एक दिन उन्होंने माँ से कहा, अम्मी जान, मुझे भी शहर ले चलिए, मैं वहां की दुनिया को देखना चाहता हूँ। माँ का दिल कांप उठा, नहीं बेटे, वहां तुम्हारे लिए खतरा है, अभी तुम्हारा वक्त नहीं आया। लेकिन कुदरत ने फैसला कर लिया था। एक रात हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम खामोशी से गार से निकले और शहर की तरफ रवाना हो गए, इस दुनिया की तरफ जिसे अब बदलना उनके मुकद्दर में लिखा जा चुका था। शहर में आते ही हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम आज़र के घर पहुंचे। आज़र जो उनका चचा या रिश्तेदार था, बुतों का कारीगर था। वो मिट्टी, लकड़ी और पत्थरों से बड़े बड़े देवता और बुत बनाता, फिर उन्हें सजा धजाकर बेचता था। उसका घर बुत साजी का एक कारखाना था। जब आज़र ने इब्राहीम अलैहिस्सलाम को देखा तो बहुत खुश हुआ, लेकिन जल्द ही उन्हें भी अपने काम में लगा दिया।
ایک دن آزر نے حضرت ابراہیم کو کچھ بت تھمائے اور کہا، انہیں شہر لے جاؤ اور بازار میں بیچ دو۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ان بتوں کی گردنوں میں رسی باندھی اور انہیں زمین پر گھسیٹتے ہوئے لے جانے لگے۔ ان کے جسم مٹی، گرد اور کیچڑ سے بھر گئے۔ لوگ حیران نگاہوں سے یہ منظر دیکھنے لگے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اونچی آواز میں پکارا، آؤ لوگو آؤ، ان بتوں کو خریدو جو نہ بول سکتے ہیں، نہ سن سکتے ہیں، نہ تمہیں کوئی فائدہ دے سکتے ہیں، نہ کوئی نقصان پہنچا سکتے ہیں۔ آؤ ان بے جان مخلوقوں کی پوجا کرو۔ لوگوں کے چہروں پر غصہ، حیرت اور بے چینی کے اثرات نمایاں ہو گئے۔ کسی نے پہلے ایسا مذاق کبھی نہ کیا تھا۔ وہ دوڑ کر آزر کے پاس پہنچے اور شکایت کی، یہ نوجوان تو ہمارے مذہب کا مذاق اڑا رہا ہے، یہ ہمارے بتوں کی توہین کر رہا ہے۔ آزر نے حضرت ابراہیم کو بلایا اور سخت لہجے میں کہا، ابراہیم، تم ایسا کیوں کرتے ہو؟ یہ ہمارے باپ داداؤں کا مذہب ہے، ان کا فخر ہے، تمہیں چاہیے کہ تم خاموش رہو۔ لیکن حق کی روشنی کو دبایا نہیں جا سکتا۔ ایک دن حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے چچا سے کہا، اے چچا جان، کیا آپ ان چیزوں کو خدا مانتے ہیں جو نہ سنتی ہیں نہ بولتی ہیں؟ آپ خود انہیں تراشتے ہیں، بناتے ہیں اور پھر انہی سے مدد مانگتے ہیں؟ یہ نہ آپ کو فائدہ پہنچا سکتے ہیں نہ نقصان۔ آزر کا چہرہ تن گیا، کیا تم ہمارے معبودوں کے خلاف ہو؟ خبردار، اگر آئندہ تم نے ایسی بات کی تو تمہیں سخت سزا ملے گی۔ لیکن حضرت ابراہیم علیہ السلام رکے نہیں، وہ لوگوں کے سامنے بھی کھڑے ہو گئے اور بولے، اے لوگو، جسے تم خدا سمجھتے ہو وہ خدا نہیں ہے۔ یہ نمرود جس کے سامنے تم جھکتے ہو یہ بھی ایک انسان ہے، اور یہ بت جنہیں تم سجدہ کرتے ہو یہ تو بے جان پتھر ہیں۔ عبادت کے لائق صرف اور صرف اللہ تعالی کی ذات ہے، وہی جس نے تمہیں پیدا کیا، جو تمہیں رزق دیتا ہے، جو تمہیں زندگی دیتا ہے اور جو تمہیں موت دیتا ہے۔ یہ جملے شہر میں آگ کی طرح پھیل گئے۔ درباری بھاگتے ہوئے نمرود کے پاس پہنچے اور بولے، اے بادشاہ معظم، ایک نوجوان ہے جس کا نام ابراہیم ہے، وہ آزر کے گھر پلا بڑھا ہے اور اب وہ آپ کی شان کے خلاف بول رہا ہے۔ نمرود نے فوراً اپنے سپاہیوں کو حکم دیا، اسے میرے دربار میں حاضر کرو۔ جلد ہی حضرت ابراہیم علیہ السلام نمرود کے سامنے کھڑے تھے۔ دربار سناٹے میں ڈوبا ہوا تھا، ہر نگاہ اس نوجوان پر جمی ہوئی تھی جس کی زبان میں حق تھا اور دل میں روشنی۔ نمرود نے طنز بھرے لہجے میں پوچھا، اے ابراہیم، تم جس خدا کی بات کرتے ہو وہ کون ہے؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے پورے یقین کے ساتھ فرمایا، میرا رب وہ ہے جو زندگی دیتا ہے اور موت دیتا ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے پورے یقین کے ساتھ فرمایا، میرا رب وہ ہے جو زندگی دیتا ہے اور موت دیتا ہے۔ نمرود ہنس پڑا اور فخر سے بولا، یہ تو میں بھی کر سکتا ہوں۔ اس نے حکم دیا کہ ایک قیدی جسے موت کی سزا دی جا چکی تھی اسے رہا کر دیا جائے اور ایک بے گناہ کو موت کی سزا دے دی جائے۔ پھر گھمنڈ سے بولا، دیکھا، میں بھی زندگی دیتا ہوں اور موت دیتا ہوں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے سکون سے جواب دیا، اچھا، اگر تو واقعی رب ہے تو جسے تو نے مارا ہے اسے پھر سے زندہ کر کے دکھا۔ اور میرا رب تو سورج کو مشرق پورب سے نکالتا ہے اور مغرب پچھم میں ڈھلاتا ہے، اگر تو خدا ہے تو سورج کو مغرب سے نکال کر دکھا۔ نمرود کا چہرہ سیاہ پڑ گیا، اس کے پاس کوئی جواب نہ تھا۔ وہ شرمندگی سے چپ ہو گیا اور دربار میں ایک عجیب سا سناٹا چھا گیا۔ اسی وقت حضرت ابراہیم علیہ السلام کی والدہ آگے بڑھیں اور عرض کیا، اے بادشاہ سلامت، یہ بچہ ابھی چھوٹا ہے، نادان ہے، اجازت دیجیے کہ میں اسے واپس لے جاؤں۔ آزر بھی بول پڑا، بادشاہ سلامت، مجھے اس کی ذمہ داری دیجیے، میں وعدہ کرتا ہوں کہ یہ آئندہ نہ آپ کے خلاف کچھ کہے گا نہ بتوں کے خلاف۔ نمرود نے کچھ سوچا پھر کہا، اچھا، تم لوگوں کی خاطر میں اسے چھوڑ دیتا ہوں، لیکن سن لو، اگر یہ نوجوان پھر کوئی ہنگامہ کھڑا کرے گا تو میں اسے زندہ جلا دوں گا۔ ایسا کہہ کر نمرود نے اپنے دل میں ایک آگ جلا لی، وہ آگ جس میں آخر کار وہ خود جلنے والا تھا۔ حق کی تلاش اور آزر سے گفتگو۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام وہ نوجوان تھے جو سچائی کا پیغام لے کر شہر کی گلیوں میں واپس آئے، مگر اب وہ خاموش نہ تھے بلکہ روشنی کی ایک ایسی چنگاری بن چکے تھے جو بہت جلد ایک انقلاب کی آگ بننے والی تھی۔ ان کا ایمان پہاڑوں سے بھی زیادہ مضبوط تھا، دل اللہ کی توحید سے لبریز، زبان سچائی کی گواہ اور نگاہیں حقیقت کی تلاش میں تھیں۔
जब उन्होंने अपने चचा आजर के घर आकर देखा कि वो खुद अपने हाथों से बुत बनाता है और फिर उन्हीं के सामने सजदे में झुकता है, तो हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का दिल दुख और अफसोस से भर गया। उन्होंने नरमी से समझाया, ए चचा जान, आप उन चीज़ों की पूजा करते हैं जो न सुन सकती हैं, न बोल सकती हैं और न किसी को कोई फायदा पहुंचा सकती हैं, न कोई नुकसान। आप उन्हें खुद अपने हाथों से तराशते हैं और फिर उन्हीं के सामने सर झुका देते हैं। क्या ये अक्ल की बात है? ये सुनकर आजर का चेहरा गुस्से से लाल हो गया और वो तलमुलाकर बोला, ए इब्राहीम, मेरे घर से निकल जाओ, मैं तुम्हारे खुदा की बातें और नहीं सुन सकता। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने हसरत भरी नज़र से देखा और निहायत अदब से फरमाया, अगर आप नहीं मानते तो मत मानिए, लेकिन इतना जान लीजिए मेरा रब सच्चा है, मैं उसी से डरता हूं और मैं अपने दीन से हरगिज पीछे नहीं हटूंगा। बुत खाने का रुख। फिर वो चचा के घर से निकल गए और शहर के एक कोने में जाकर अकेले रहना शुरू कर दिया। वहीं तन्हाई में अपने रब की इबादत करते रहे और जब भी मौका मिलता लोगों को नरमी और हिकमत से समझाते कि ये बुत किसी काम के नहीं, असल माबूद तो सिर्फ अल्लाह है जो सबका खालिक है। बाबल के लोगों का हर साल एक खास दिन होता था जिसे वो एक त्यौहार की तरह मनाते थे। उस दिन वो शहर से बाहर निकल जाते, कुर्बानियां करते, नाचते गाते और अपने बुतों को खुश करने के लिए रस्में अदा करते। इस साल भी जब वो सारे लोग शहर से बाहर गए, हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अकेले शहर में रह गए। यही वो वक्त था जिसका उन्हें इंतजार था। वो खामोशी से बुत खाने की तरफ रवाना हुए। जब वो इस शानदार इबादतगाह में दाखिल हुए तो उन्होंने देखा कि वो जगह कीमती पर्दों, जेवरात, खुशबुओं और चमकते हुए सुतूनों से सजी हुई थी, मगर वहां एक भी इंसान मौजूद नहीं था, ना कोई पुजारी, ना कोई पहरेदार। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपने साथ थोड़ा सा खाना लाए थे। खड़े इस मीनार को देखा जहां से नमरूद, उसके वजीर और पुजारी ये मंजर देख रहे थे। लोगों ने हैरानी से देखा कि हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की आंखों में न कोई खौफ था, न कोई हिचकिचाहट, बस अल्लाह पर मुकम्मल यकीन था। उन्हें यकीन था कि जिस रब के लिए वो ये सब कुछ सह रहे हैं वही उनकी हिफाजत भी करेगा। जब हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को उस दहकती हुई आग के करीब लाया गया तो पूरे शहर की निगाहें उन पर जमी थीं। सब सोच रहे थे कि ये नौजवान अब कैसे बचेगा। लोग दम साधे खड़े थे और आग की शिद्दत इतनी थी कि मीलों दूर तक इसकी तपिश महसूस की जा सकती थी। अब एक मसला था कि इतनी भयंकर आग के पास कोई जा ही नहीं सकता था, तो फिर हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को उसमें कैसे डाला जाए। इसी वक्त शैतान ने लोगों के दिलों में मंजनीक, दूर फेंकने वाली एक बड़ी गलील जैसी चीज का ख्याल डाला। लोगों ने मंजनीक तैयार की और हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को रस्सियों से बांधकर उस पर रख दिया गया। जैसे ही हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को मंजनीक से बांधा गया, जमीन बेचैन हो गई और उसने अपने रब से फरियाद की, ए मेरे रब, इस वक्त जमीन पर इब्राहीम के सिवा कोई तेरा सच्चा बंदा नहीं है, क्या तो राजी है कि उसे ये लोग जला डालें? आसमानों के फरिश्ते भी बेचैन हो गए और अर्ज की, ए परवरदिगार, क्या तेरा वो वफादार बंदा जला दिया जाएगा जो आज तेरी इबादत में अकेला है? अल्लाह तालीज़ ने फरमाया, अगर मेरा बंदा मुझसे मदद मांगेगा तो मैं जरूर उसकी मदद करूंगा। मंजनीक चल पड़ी और हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम फिजा में उछाल दिए गए। वो हुआ में थे और नीचे दहकती हुई आग थी। इसी वक्त हजरत जिब्राईल अलैहिस्सलाम हाजिर हुए और अर्ज किया, ए इब्राहीम, क्या आपको मुझसे किसी मदद की जरूरत है? हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने सुकून भरे लहजे में जवाब दिया, तुमसे नहीं, मुझे सिर्फ इस रब की जरूरत है जो सारे जहानों का मालिक है। फिर उन्होंने दिल से कहा, हस्बी अल्लाहु व निअमल वकील, मेरे लिए अल्लाह ही काफी है और वही सबसे बेहतरीन मददगार है। इसी लम्हे अल्लाह तालीज़ ने आग को हुक्म दिया, ए आग, इब्राहीम के लिए ठंडी और सलामती वाली बन जा। फौरन आग की गर्मी खत्म हो गई। वो न सिर्फ ठंडी हुई बल्कि ऐसी मुलायम और सुकून देने वाली बन गई जैसे कोई बहार की हुआ हो। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के चारों तरफ फूल खुल उठे और वो आग के बीच बैठकर अल्लाह की हम्दो सना करने लगे। रिवायत है कि 3 दिन तक जमीन की कोई आग गर्म ना हो सकी। परिंदे, जानवर और इंसान सब हैरान रह गए। कहा जाता है कि जब आग जल रही थी तो छिपकली उस पर फूंक मार रही थी ताकि वो और तेज हो, और मेंढक अपनी छोटी सी चोंच में पानी भर भर कर उसे बुझाने की कोशिश कर रहा था।
جب یہ منظر نمرود نے اپنی آنکھوں سے دیکھا تو اس کی آنکھیں حیرت سے پھیل گئیں اور دل میں خوف بیٹھ گیا۔ اس نے کہا، اے ابراہیم، حیرت ہے تمہارا اثر تو آگ پر بھی چل گیا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے مسکرا کر جواب دیا، یہ میری طاقت نہیں، میرے رب کی قدرت ہے۔ نمرود دل سے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی عظمت کو مان چکا تھا، مگر اس کا تکبر اسے ایمان لانے سے روک رہا تھا۔ اسے ڈر تھا کہ لوگ ابراہیم پر ایمان نہ لے آئیں، اس لیے اس نے حکم دیا کہ ابراہیم کو اس شہر سے نکال دو۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بھی دل میں فیصلہ کر لیا کہ ایسے بے دین لوگوں کے بیچ رہنا اب مناسب نہیں۔ انہوں نے اپنا سامان اور اہل خاندان کو اکٹھا کیا، مگر نمرود نے حکم دیا کہ ان سے سارا مال چھین لیا جائے۔ اس پر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہا، اگر تم میری کمائی چاہتے ہو تو میری وہ عمر بھی لوٹا دو جو میں نے اسے جمع کرنے میں لگائی ہے۔ بات منصف تک پہنچی اور فیصلہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے حق میں ہوا۔ وہ اپنی زوجہ حضرت اسارہ اور بھتیجے حضرت لوط علیہ السلام کے ساتھ بابل سے نکل گئے۔ کچھ دن بعد حضرت ابراہیم علیہ السلام نے نمرود کو پھر اللہ کی طرف بلایا، مگر وہ نہ مانا، بلکہ غرور سے کہا، میں تمہارے خدا سے لڑوں گا۔ وہ اپنی بڑی فوج کے ساتھ میدان میں اترا، جبکہ حضرت ابراہیم علیہ السلام اکیلے تھے۔ اللہ تعالی نے مچھروں کا ایک لشکر بھیجا۔ وہ چھوٹے مچھر سپاہیوں کے ناک اور کانوں میں گھس گئے۔ ایک مچھر نمرود کی ناک میں گھسا اور اس کے دماغ تک جا پہنچا۔ نمرود تڑپنے لگا اور اپنے سپاہیوں سے کہتا کہ میرے سر پر جوتے مارو۔ یہی حالت 40 سال تک رہی، یہاں تک کہ وہ اسی ذلت اور تکلیف میں مر گیا، مگر ایمان نہ لایا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنے ساتھ تھوڑا سا کھانا لائے تھے۔ وہ آگے بڑھے، بتوں کے سامنے کھانے کے برتن رکھے اور تن سے پکارا، لوگو آؤ، تمہارے سامنے کھانا رکھا ہے۔ خاموشی چھا گئی۔ پھر فرمایا، کیا بات ہے، بولتے کیوں نہیں، کھاتے کیوں نہیں؟ انہوں نے یہ جملے دوبارہ کہے، مگر کوئی جواب نہ آیا۔ اب حضرت ابراہیم علیہ السلام کا چہرہ سنگین ہو گیا۔ انہوں نے اپنی کلہاڑی اٹھائی اور ایک کونے سے تمام چھوٹے چھوٹے بتوں کو ایک کے بعد ایک ضرب مارنی شروع کر دی۔ پتھر کے سر، ہاتھ اور بازو سب ٹوٹ ٹوٹ کر زمین پر گرنے لگے۔ گرد اور دھول کی لہر اٹھی، پورے بت خانے کا نقشہ بدل چکا تھا۔ صرف ایک بڑا بت بچا تھا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اسے چھوڑ دیا اور اپنی کلہاڑی اسی بڑے بت کے کندھے پر رکھ دی اور پھر خاموشی سے وہاں سے واپس لوٹ آئے۔ جب بابل کے لوگ اپنی عید منا کر واپس لوٹے اور بت خانے کا دروازہ کھولا تو ان کی چیخیں نکل پڑیں۔ ہر طرف وہ بت ٹوٹے پڑے تھے جنہیں وہ سالوں سے پوجتے آ رہے تھے، آج انہی کے ٹکڑے زمین پر بکھرے ہوئے تھے۔ لوگ رونے لگے، چلانے لگے اور غصے سے پاگل ہو گئے، یہ کس نے کیا ہے؟ ایک نے کہا، ایک نوجوان ہے ابراہیم، وہ ان بتوں کے خلاف باتیں کرتا ہے، ممکن ہے یہ اسی کا کام ہو۔ فوراً حضرت ابراہیم علیہ السلام کو بلوایا گیا۔ جب وہ آئے تو لوگوں نے پوچھا، کیا تم نے ہمارے معبودوں کے ساتھ یہ سب کیا ہے؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے نہایت سکون سے کہا، نہیں، یہ کام تو اس بڑے بت نے کیا ہے، دیکھو کلہاڑی اسی کے کندھے پر رکھی ہے۔ لوگ چونک گئے اور ایک دوسرے کا منہ تکنے لگے۔ ایک نے جھنجلا کر کہا، یہ تو بول بھی نہیں سکتا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام فوراً بولے، تو جب یہ بول بھی نہیں سکتا، کچھ کہہ بھی نہیں سکتا، تو خدا کیسے ہو سکتا ہے؟ جب یہ اپنی ہی حفاظت نہیں کر سکا تو تمہیں کیا فائدہ یا نقصان دے گا؟ جب یہ تمہاری دعاؤں کا جواب بھی نہیں دے سکتا تو اسے معبود ماننے کا کیا تک ہے؟ یہ الفاظ لوگوں کے دلوں پر بجلی کی طرح گرے۔ کچھ کے چہرے شرم سے جھک گئے، کچھ سوچ میں پڑ گئے، مگر نمرود کے ایجنٹوں کو یہ سچائی برداشت نہیں ہوئی۔ ان میں سے ایک شخص چلا کر بولا، ابراہیم نے ہمارے معبودوں کا ستیاناش کیا ہے، اور اگر آج ہم نے اسے چھوڑ دیا تو کل یہ ہمارا پورا مذہب مٹا دے گا۔ پھر اس نے اعلان کیا، ابراہیم کی سزا صرف ایک ہے، اسے زندہ آگ میں جلا دیا جائے۔ جب یہ خبر نمرود تک پہنچی تو وہ غصے سے کانپ اٹھا۔ اس نے فوراً تمام رعایا میں منادی کروا دی، جو ہمارے معبودوں کی توہین کرے گا اسے زندہ آگ میں جلا دیا جائے گا۔ ایندھن جمع کرو اور جو بھی لکڑیاں دے گا اس کی مرادیں پوری ہوں گی۔ شہر کی گلیوں میں لکڑیاں جمع ہونے لگیں۔ بوڑھے، جوان، عورتیں اور بچے سب لکڑیاں ڈھونے لگے۔ جلد ہی شہر کے باہر ایک بڑے میدان میں لکڑیوں کا وشال ڈھیر لگ گیا۔ اسے آگ دکھا دی گئی، شعلے آسمان کو چھونے لگے۔
ऐसी भयानक आग थी कि परिंदे भी उसके ऊपर से उड़ने की हिम्मत न करते। इधर हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को कैद खाने से निकाला गया। जब उन्हें इस दहकती हुई आग की तरफ ले जाया जा रहा था तो उनके चेहरे पर अजीब सुकून और एक मुस्कान थी। प्यारे दोस्तों, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक ज़रूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आपकी सपोर्ट मेरे लिए बहुत अहम है। मिलते हैं अगली वीडियो में।